सुल्तान मोहम्मद सानी ने अहले कुस्तुनतुनिया से एलान जंग तो कर दिया था, लेकिन कुस्तुनतुनिया के उस नाकाबिले तस्खीर दीवार को, जिसने 28 मुहासरों में बड़े से बड़े फातेह को वापस लौटने पर मजबूर कर दिया था, उसे अपने सामने ज़ेर करने के लिए छोटी मोटी तोपें काफी न थी। इसलिए सुल्तान मोहम्मद ने निहायत अजीमुशान तोपें बनवाई जो अपनी जसामत और ताकत के लिहाज से बेनज़ीर थी। अरबन नामी एक ईसाई इंजीनियर ने, जो हंगरी का रहने वाला था और बाज़ंतीनियों की मुलाजिमत से अलहदा होकर सुल्तान की खिदमत में चला आया था, उसने एक निहायत ज़बरदस्त तोप ढाली जिसके संगी गोलों का कतर 2.5 फीट था। इसके अलावा उसने और भी तोपें बनाई जो निस्बतन छोटी थी लेकिन ज़्यादा तेज़ी के साथ गोले बरसा सकती थी। सुल्तान मोहम्मद ने कुस्तुनतुनिया के मुहासरे के लिए 180 जहाज़ों का एक बेड़ा भी तैयार कराया। वो मुहासरे की तैयारियों में हद दर्जा मशगूल थे और उसके लिए तमाम सामान अपनी ज़ाती निगरानी में फराहम कर रहे थे। इधर कुस्तुनतीन भी मुदाफ़ियात की तैयारियों में उसी तरह मसरूफ़ था। उसने शहर की दीवारों की मरम्मत कराई और जो कुछ रसद मुमकिन थी बहम पहुँचाई। इसके बाद उसने मगरबी यूरोप के फरमा रवाओं से मदद की दरख्वास्त की और पोप की पूरी आनत और हमदर्दी हासिल करने के लिए कलीसिया रोमा के तमाम मुतालबात को मंजूर करके यूनानी कलीसिया को उससे मिला दिया। सेंट सोफिया में पोप के नुमाइंदे कार्डिनल एसिडोर के ज़ेरे सदारत एक मजलिस मुनक़िद हुई जिसमें शहंशाह, उसके दरबारी और कुस्तुनतुनिया के तमाम मुल्की और मजहबी ओहदेदार शरीक हुए और कलीसिया कुस्तुनतुनिया को कलीसिया रोमा से मुत्तहिद कर दिया गया। उस फैसले ने यूनानी पादरियों को बहुत बुरा फरोख्ता किया और शहर की आबादी के बड़े हिस्से ने उससे अपनी बेजारी का एलानिया इजहार किया। दोनों कलीसियाओं के दरमियान जो कदीम दुश्मनी चला आता था वो उस नाजुक मौके पर भी कायम रहा और शहंशाह के उस फ़ाइल ने खुद उसकी रिआया की एक कसीर तादाद को उससे बरगिश्ता कर दिया। ग्रैंडी ड्यूक नोटारस, जो तमाम अफवाज कुस्तुनतुनिया का सिपह सालार था, इस कदर बरहम था कि उसने साफ लफ्ज़ों में ये कह दिया, कार्डिनल की टोपी के मुकाबले में कुस्तुनतुनिया में तुर्कों के अमामे देखना मुझे ज़्यादा गवारा है। नतीजा ये हुआ कि खुद यूनानियों में 2 जमाअतें हो गई। कुस्तुनतीन ने मगरबी यूरोप से मदद की दरख्वास्त की थी, वो भी ना काफ़ी हद तक पूरी हुई। पोप ने आजमुदा कार सिपाहियों की एक तादाद और कुछ माली मदद कार्डिनल के साथ रवाना की। इटली और स्पेन के बाज़ शहरों ने, जो कुस्तुनतुनिया से तिजारती कारोबार रखते थे, चंद फौजी दस्ते भेजे। विंस और स्पेन के सूबा कटालूनिया और अरागिन ने कुछ मदद की, लेकिन उन सबसे ज़्यादा कीमती मदद अहले जीनीवा की तरफ से आई। मशहूर जीनीवी कमांडर जस्टिनियानी 2 जंगी जहाज़ों और 700 मुंतखब बहादुरों के साथ मुहासरा शुरू होने से पहले आ पहुंचा। ये शख्स अपनी शुजाअत और आला फौजी काबिलियत के लिहाज से तनहा एक फ़ौज के बराबर था। बहरहाल मगरबी यूरोप से मुख्तलिफ हुकूमतों ने जो फ़ौज भेजी थी उसकी मजमूई तादाद 3000 से ज़्यादा न थी और उनको शामिल करने के बाद कुस्तुनतीन की तरबियत याफ्ता फ़ौज की तादाद 9000 तक पहुँचते थे। इसके अलावा उसने 30 से 35 हज़ार आम शहरियों को भी जबरन फ़ौज में शामिल कर लिया था। आगे बढ़ने से पहले हम आपको कुस्तुनतुनिया के महल वाक़ों के बारे में बताना चाहेंगे ताकि आप जान सके कि ये शहर निस्बतन छोटे होने के बावजूद बड़ी से बड़ी फ़ौज क्यों उसे फतह न कर सकी। कुस्तुनतुनिया शहर 3 तरफ से आबनाए बास्फोरस, बहरे मारमुरा और गोल्डन हॉर्न के समुद्री पानियों से घिरा हुआ था और कश्तियों को उस तक पहुंचने से रोकने के लिए एक बहुत बड़ी जंजीर से काम लिया गया था, जिसको ज़रूरत के वक्त ढीला किया जाता तो जहाज़ अंदर आ सकता था और अगर जंजीर खींच ली जाती तो रास्ता बंद हो जाती थी। इसके अलावा खुश्की की तरफ 2 बुलंद फसीलें थी जो बहरे मारमुरा से लेकर गोल्डन हॉर्न तक चली जाती थी। ये दोनों फसीलें मुतवाज़ी थी और उनके दरमियान एक नहर थी जिसका नाम लेकोस था। उन दोनों मुतवाज़ी फसीलों का दरमियानी फासला 60 फीट था। उनमें से जो अंदर वाली फसील थी उसकी बुलंदी 40 फीट थी और उस पर बुर्ज बने हुए थे जिसकी बुलंदी 60 फीट तक पहुंचते थे। रही बाहर वाली फसील तो उसकी बुलंदी तकरीबन 25 फीट थी
اور اس پر کئی برج تھے جو سپاہیوں سے بھرے رہتے تھے۔ ان پانیوں اور فصلوں کی بدولت فوجی نقطۂ نظر سے یہ شہر دنیا کے مضبوط ترین شہروں میں شمار ہوتا تھا، اور فطرت نے چاروں طرف سے اسے ایسے قدرتی قلعے عطا کر دی تھی کہ اس تک پہنچنا ناممکن ہو گیا تھا۔ اسی وجہ سے اس نے سینکڑوں حملوں کو پسپا کیا جو اس کو فتح کرنے کے لیے کیے گئے تھے۔ 6 اپریل 1453 عیسوی کو عثمانی فوج سلطان محمد ثانی کی قیادت میں قسطنطنیہ کے قریب پہنچ گیا۔ سلطانی فوج کی تعداد لگ بھگ 60 سے 80 ہزار کے درمیان تھی۔ سلطان نے اپنی فوج سے ایک پرجوش خطاب کیا، غازی یا شہید ہونے تک لڑائی جاری رکھنے کا حکم دیا۔ انہیں نصیحت کی کہ جنگ میں ثابت قدمی اور شجاعت کا مظاہرہ کریں۔ ان احادیث کو بھی بیان کیا جس میں فتح قسطنطنیہ کی بشارت دی گئی تھی اور اس لشکر اور قائد لشکر کی فضیلت بیان کی گئی تھی۔ سلطان نے بیان کیا کہ اس فتح سے اسلام اور مسلمانوں کو کیا عظمت اور عزت مل سکتی ہے۔ سلطان نے کچھ اس انداز سے اور مؤثر الفاظ میں خطاب کیا کہ نعرہ ہائے تکبیر اللہ اکبر سے فضا گونج اٹھی اور پوری فوج اللہ رب العزت سے اس شہر کی فتح کے لیے دعا کرنے لگی۔ دوسرے دن سلطان نے زمینی فوج کو مختلف یونٹوں کی صورت میں شہر کی بیرونی فصیلوں کے سامنے معمور کر دیا۔ اس فوج کو 3 بڑی یونٹوں میں تقسیم کیا اور انہوں نے مختلف اطراف سے پوری شدت سے شہر کا محاصرہ کر لیا۔ ایک لشکر ان تینوں لشکروں کے پیچھے ریزرو کے طور پر متعین کیا تاکہ ضرورت کے وقت اس فوج کی مدد کر سکے۔ ان فصیلوں کے سامنے جگہ جگہ پر توپیں نصب کیا گیا۔ اس کے علاوہ کئی دستوں کو شہر کے قریب اور بلند جگہوں پر معمور کیا تاکہ وہ جنگی کارروائیوں پر نظر رکھے۔ اسی دوران سلطان نے شہر کے ارد گرد پانی میں عثمانی کشتیوں کو پھیلا دیا، لیکن بڑی زنجیر کی وجہ سے یہ کشتیاں گولڈن ہارن تک پہنچنے میں کامیاب نہ ہو سکی، بلکہ جو کشتی بھی آگے بڑھی اور قریب جانے کی کوشش کی اسے تباہ کر دیا گیا۔ البتہ عثمانی بحریہ بحر مارمورا میں امرا کے جزیروں پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ بازنطینیوں نے قسطنطنیہ کو بچانے کے لیے اپنی تمام کوششیں داؤ پر لگا دی، فوجوں کو فصیلوں پر تقسیم کر دیا اور قلعہ بندیوں کو مضبوط کر دیا۔ سلطانی فوجوں نے شہر پر قبضہ کرنے کے لیے محاصرہ سخت کر لیا۔ محاصرے کے ابتدائی دنوں سے ہی عثمانیوں اور بازنطینی فوجوں کے درمیان جنگ میں کوئی چیز مخل نہ ہوئی۔ شہادت کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور عثمانیوں کی ایک بہت بڑی تعداد تاج شہادت سر پر سجا چکی تھی، بالخصوص وہ افراد جو دروازوں کے قریب متعین تھے۔ عثمانی توپ خانہ مختلف مقامات سے شہر پر گولہ باری کر رہا تھا اور اس کے گولے اور خوفناک آواز بازنطینیوں کے دلوں میں رعب پیدا کرنے میں ایک بڑا کردار ادا کر رہے تھے۔ توپ خانے کی گولہ باری سے فصیلوں میں کئی جگہ شگاف بھی پڑ گئے تھے، لیکن مدافعین نے بہت جلد ان رکنوں کو دوبارہ بھر دیا اور فصیل کے ٹوٹے ہوئے حصے کو دوبارہ تعمیر کر دیا۔ اسی دوران وسط اپریل میں ایک مختصر سے بحری جنگ پیش آ گئی۔ ایک یونانی اور 4 جینیوی جہاز اہل قسطنطنیہ کے لیے سامان رسد لا رہے تھے۔ بحر مارمورا کو عبور کرنے کے بعد جب وہ آبنائے باسفورس میں بمشکل داخل ہوئے تو ان بحری جہازوں کی عثمانی بحریہ کے ساتھ مٹبھیڑ ہوئی، لیکن وہ عثمانی بحریہ کو شکست دے کر شہر تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ ان کی اس کامیابی کو دیکھ کر بازنطینیوں کے حوصلے بڑھ گئے۔